अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम, ईरान इसराइल जंग इस वक्त शुरू हो गई है। आपको पता है कि पहले ईरान ने इसराइल के ऊपर हमला किया, अब इसराइल ने जवाबी हमला ईरान के ऊपर किया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन काम, ये जंग अब जो है वो शिद्दत इख्तियार जो है वो करती हुई नज़र आ रही है। इस वक्त जो इसराइल ने जो ईरान का सबसे अहम शहर है, जो बहुत अहम हिस्सा है ईरान का, उसको टारगेट किया। और इस हवाले से क्या ख़बर है, मुख्तलिफ जो ज़राए हैं जो न्यूज़ के, वो क्या रिपोर्ट कर रहे हैं, इसराइल से क्या रिपोर्ट हो रहा है और आगे ईरान क्या रिपोर्ट कर रहा है। आपको पता है कि जब ईरान ने इसराइल के ऊपर हमला किया था तो इसराइल ने खुद वीडियोस जारी की थी अपने, वो उनके जो एयर बेसिस जिनको टारगेट किया गया था कि हमारे ये एयर बेसिस हैं जहाँ जिनको नुकसान पहुँचा है। लेकिन इसराइल की जानिब से कहते हैं कि मिसाइलों की बारिश की गई है और लेकिन इस तरह की कोई जो नुकसान है वो नज़र नहीं आ रहा। अब इस हवाले से यानी कि भोंडी हरकत की गई, जो मिसाइल दागे गए इसराइल की जानिब से उसको किस तरह नाकाम बनाया ईरान ने, ये तमाम तर सूरत रखते हैं। और यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि किस कदर नकम्मा मुल्क साबित होता जा रहा है इसराइल, और हर दिन जो है वो इसको मुंह की खानी पड़ रही है। नाज़रीन काम, अब जो ईरान का जो अहम तरीन शहर है अस्फहान, उसको इसने टारगेट किया क्योंकि ये कई अहम मुकामात हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जो है वो फ़ौजी तहकीकाती इदारे हैं, फ़ज़ाई अड्डे हैं, और यहाँ पे जो जोहरी जो प्लांट्स वगैरह हैं, यानी कि हर लिहाज से ये बहुत अहम शहर है जिसको टारगेट किया गया है। आज जो रिपोर्ट हुआ वो ये है कि तजारती परवाज़ों ने भी आज सुबह जो है वो बग़ैर किसी वजाहत के मगरबी ईरान की तरफ अपने रास्तों का रुख मोड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि ईरान की नीम सरकारी खबर रसा एजेंसी फार्स ने कहा है कि अस्फहान शहर में धमाके की आवाज़ें सुनी गई, यानी कि जो इसराइल की जानिब से की गई। अब अमरीकी टीवी चैनल जो ABC न्यूज़ है उसके मुताबिक इसराइल ने ईरान के शहर अस्फहान में एक हदफ को ड्रोन और मिसाइल हमलों से निशाना बनाया, जबकि ईरान के सरकारी टीवी ने भी अस्फहान में धमाकों की खबर दी। अब ये सिर्फ खबर दी है, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह वो नकारा हुए वो जो मिसाइल दागे गए। नाज़रीन हम, उसके बाद ईरान ने मुतअद्दिद शहरों में जो उसके एयर डिफेंस सिस्टम है, आपको पता है कि इसराइल को एक टाइम लगा था जब उनका एयर बेस सिस्टम उन्होंने जिसको टारगेट किया गया था उनको एक टाइम लगा था, वो वीडियोस भी जो शेयर हुई थी। अब ईरान ने जो खबर है वो ये है कि उनको बहाल करना शुरू कर दिया है, जो टारगेट किया गया उसको बहाल कर दिया है, और इसराइली दावे को मुस्तरद करते हुए कहा कि ईरान के किसी भी पावर प्लांट को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। यानी कि इसराइल इस वक्त रिपोर्ट ये करवा रहा है कि जनाब हमने मिसाइलों की बारिश करवा दी, हमने ईरान के शहर अस्फहान जो बड़ा ही अहम शहर है, यानी कि जैसे मैंने बताया कि वो तजारती जो जहाज़ हैं, जो तजारती लोग हैं, उन्होंने रुख और जानिब जो है वो कर दिया है जब ये धमाके सुने, यानी कि उनकी इकॉनमी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। लेकिन जो ईरान है उन्होंने जो है वो इसकी जो उनका ये मौक़िफ़ है कि जनाब वो बड़ा पावर प्लांट को नुकसान पहुंचा है और ये तमाम चीज़ें उसको मुस्तरद कर दिया। अब अमरीकी नशरियाती इदारे ABC न्यूज़ ने जो रिपोर्ट किया है, उन्होंने रिपोर्ट किया कि एक नामालूम सीनियर अमरीकी एहलकार के हवाले से बताया कि इसराइली मिसाइलों ने ईरान के शहर अस्फहान में एक जगह को निशाना बनाया है। ताहम जो पासदरान हैं, उन पासदरान इनकलाब इस्लामी के तर्जमान ने सुहैनी ज़राए अबलाग की जानिब से जो उन्होंने बताया, उन्होंने कहा कि दिमोना पावर प्लांट की इमारत को सुहैनी हुकूमत के ख़िलाफ़ ईरान के ताज़ीरी हमले में नुकसान पहुंचने की खबर को झूठ करार देते हुए कहा कि सुहैनी हुकूमत के ख़िलाफ़ एक बदनीयती पर मबनी इक़दाम करार पाया। यानी कि वो जो कुछ मिसाइल उन्होंने दागे और उसको रिपोर्ट किया जा रहा है अपनी इज़्ज़त रखने के लिए कि जनाब हमारे ऊपर ईरान ने अगर हमला किया था, हमें नुकसान पहुंचा था, तो हमने भी उसका मुंह तोड़ जवाब दिया। जबकि वो जो मिसाइलों की बारिश दिखाई जा रही है, वो जो मिसाइल उड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, उसकी कोई रियलिटी नहीं है। ईरान उसको मुस्तरद कर रहा है। ईरान कह रहा है जनाब हमारा तो कोई नुकसान नहीं हुआ, वो मिसाइल जो पहुँचे हैं वो उससे कोई नुकसान नहीं हुआ। तो इसका मतलब है कि ईरान इतना एक्टिव है, उसने उनके हमले को नाकाम बनाया है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त ईरान पावरफुल हुआ या इसराइल पावरफुल हुआ। उसके बाद नाज़रीन काम,
اب جو صہیونی میڈیا ہے اس کی جانب سے مقبوضہ علاقوں میں دمونا پاور پلانٹ کی عمارت کو نقصان پہنچانے کی خبر کی اشاعت کے بعد بریگیڈیئر جنرل رمضان شریف نے بھی تردید کرتے ہوئے کہا کہ دمونا پاور پلانٹ کی حالیہ تعزیری کارروائی کا ہدف نہیں تھا۔ انہوں نے اسرائیل کے حملے کو نفسیاتی حملہ قرار دیتے ہوئے اسرائیلی دعوے کو جھوٹا قرار دے دیا۔ آپ اندازہ لگائیں وہ اسرائیل جو اپنی عزت رکھنے کے لیے کوئی مزائل، پتہ نہیں وہ اس نے مزائل کدھر اڑائے ہیں، وہ جس کی ویڈیوز وہ شائع کر رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام دوسری جانب جو ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن ہیں انہوں نے بھی اصفہان میں دھماکوں کی اطلاع دی۔ ملک میں فضائی دفاعی نظام فعال ہو گیا ہے، جبکہ تہران اور اصفہان سمیت کئی علاقوں میں پروازیں معطل کر دی گئی۔ تاہم جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں، نہ ہی ایران کی طرف سے کوئی سرکاری طور پر رد عمل سامنے آیا ہے۔ یعنی ایران کی جانب سے کوئی ابھی تک رد عمل نہیں آیا۔ اتنا بڑا اگر ہنگامہ ہوتا، یہ کوئی رات گئے نہیں ہے، دن واقعات بتا رہا ہوں میں آپ کو، ابھی کچھ دیر پہلے جب یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو دن کا یہ واقعہ ہے۔ تو ایران بھی ابھی اس کے اوپر خاموش ہے، جبکہ جو امریکی میڈیا ہے اس کا یہ دعویٰ ہے کہ اسرائیلی فضائیہ نے ایران کے مرکزی شہر اصفہان کے ہوائی اڈے پر 2 گھنٹے قبل حملہ کیا اور جدید اسرائیلی طیاروں اور میزائلوں نے ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی۔ تہس نہس ہونے والے ایئر ڈیفنس سسٹم کو جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جناب وہ ایسا کر دیا ہے اور جناب تہس نہس پھیر دی، جبکہ میں نے پوری ویڈیو میں بتایا کہ ایران اس وقت ایکٹیو ہے۔ اب ذرا سنیے گا یہ جو اس نے اپنی کوشش کی، اسرائیل نے اپنی عزت بحال کرنے کے لیے کہ جناب ہم نے ایران کو بڑا منہ توڑ جواب دیا ہے، اس میں بھی اس کو منہ کی کھانی پڑی۔ اب ایک بیان آیا ہے ایران کے جو صدر ہیں ابراہیم رائسی، انہوں نے ناظرین کرام 2 ٹوک الفاظ میں خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیل نے ایران کو نقصان پہنچانے کی کوئی کوشش کی تو فوری، سخت اور وسیع پیمانے پر سنگین رد عمل جو ہے وہ رد عمل کا سامنا اس کو کرنا پڑے گا، اور انہوں نے کہا کہ اس کے لیے جو ہے وہ مزید کوئی انتظار نہیں کیا جائے گا کہ جناب جیسے اسرائیل نے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ کتنے دنوں کے بعد یہ اس طرح کی خبر ایک پھیلا دی اور جناب وہ پتہ نہیں کہیں اوپر میزائل رہ گئے کہ ایئر بیس سسٹم سارے خراب ہو گئے۔ انہوں نے کہا ہم کوئی انتظار نہیں کریں گے، ہم فوری جو ہے وہ اس کا جواب دیں گے، اور اگر اس نے ایسا کرنے کی کوشش بھی کی تو ناظرین کرام ایران اس وقت ایکٹیو بیٹھا، اس کو پتہ ہم نے حملہ کیا، ہمارے اوپر حملہ ہو سکتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ ایران حملہ کر کے ان کو نقصان پہنچا کے جا کر کے سو گیا ہو۔ تو اب اس وقت یہ صورتحال چل رہی ہے، یہ ایران اور اسرائیل جنگ جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھیں لیکن ایران کی ہر بندہ جو ہے وہ تعریف کر رہا ہے کہ جو ایران ہے وہ اس سب کے اندر دباؤ میں نہیں ہے۔ ایران جو ہے وہ دب کے نہیں بیٹھا ہوا ہے۔ ایران جو ہے وہ چاہے اس کے سفارت خانے پہ حملہ ہوا، اس نے اس کا جواب دیا اور اب بھی وہ ڈٹ کے کھڑا ہے۔ تو یہ ناظرین کرام اس وقت کی اہم جو ہے وہ اپڈیٹس ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔